हाय स्टूडेंट्स, इंग्लिश लिटरेचर मेड इजी में खुश आमदीद। इस वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे होम बैरियल, जिसे लिखा रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने, इसकी समरी और एनालिसिस। सबसे पहले हम बात करेंगे रॉबर्ट फ्रॉस्ट फैमिली बैकग्राउंड। रॉबर्ट फ्रॉस्ट की जिंदगी दुखों और गमों से दो चार थी। 1885 में जब वो 11 साल के हुए, उनके वालिद मोहतरम टीबी की बीमारी से इस दुनिया को छोड़ गए। उन्होंने विरासत में सिर्फ $8 रकम छोड़ी थी। सन 1900 में उनकी वालिदा मोहतरमा कैंसर की बीमारी से हमेशा के लिए उनसे बिछड़ गई। 1920 में वो अपनी सबसे छोटी बहन जैनी को ज़ेनी अस्पताल छोड़कर आए। 9 साल बाद वो भी इस दुनिया से चली गई। Why did Frost write home burial? फ्रॉस्ट के पहलौटे बेटे का नाम था एलियट। 3 साल की उम्र में एलियट की मौत हुई। हैजे की बीमारी इस नन्हे बच्चे की मौत की वजह बनी। एलियट की मौत से 8 साल बाद फ्रॉस्ट ने होम बैरियल लिखी। पहली बार ये नज्म 1915 में शाया हुई। अपने खानदान से मुतालिक एहसासात और जज्बात को फ्रॉस्ट शायरी में बयान करते थे। ख्याल किया जाता है कि होम बैरियल फ्रॉस्ट ने अपने बेटे की मौत की याद में लिखी थी। द मेन आइडिया ऑफ द पोएम होम बैरियल। होम बैरियल एक दुखी नज्म है। ज्यादातर ये नज्म ब्रेक डाउन और कम्युनिकेशन गैप से मुतालिक है। मियाँ और बीवी बेटे की मौत के दुख से दो चार हैं। वो बहुत दुखी हैं, गमज़दा हैं। वो दुख के मुख्तलिफ पहलुओं की नुमाइंदगी करते हैं। मियाँ बीवी का आपस में बातचीत का तरीकाकार गुस्से, मायूसी और इनकार को जन्म देता है। बीवी का गम उसमें इस कदर जज्ब हो चुका है, इस कदर सरायत कर चुका है कि वक्त गुजरने के साथ साथ उसमें कमी नहीं आती है। द लिटरल मीनिंग ऑफ होम बैरियल। नज्म के टाइटल में जिस फिगर ऑफ स्पीच का इस्तेमाल हुआ है उसका नाम है आदिया नोयता। इसे डबल एंटेंद्रे भी कहा जाता है। नज्म का उन्वान यानी टाइटल होम बैरियल, अगर इसे मंदरजा बाला फिगर ऑफ स्पीच के तनाज़ुर में देखा जाए तो ये उन्वान, ये टाइटल जो है, 2 किस्म की मौत को जाहिर करता है। नंबर 1 है बेटे की मौत और नंबर 2 है माँ और बाप के माबैन ताल्लुकात की मौत। समरी ऑफ द पोएम। ये नज्म एक देहाती मियाँ बीवी से मुतालिक है। उन्होंने अपना बड़ा बेटा खो दिया है। बेटे की मौत हो चुकी है। मियाँ और बीवी के दरमियान ताल्लुकात कशीदा हैं, कॉम्प्लिकेटेड हैं, अच्छे ताल्लुकात नहीं हैं। ये नज्म कशीदा हालात में मियाँ बीवी के दरमियान होने वाले मुकालमे के लम्हात को बयान करती है। बीवी घर की खिड़की से अपने बेटे की कब्र को देखती है। वो बहुत दुखी है। उसके शौहर को अपनी बीवी के गम का एहसास नहीं हो पाता कि वो इतनी दुखी है क्यों, आखिर उसके दुखी होने की वजह क्या है। यूं बीवी का गम जो है और भी शिद्दत इख्तियार कर जाता है। वो घर से भागना चाहती है। उसका शौहर उसे रोकने की कोशिश करता है। वो अपनी बीवी से कहता है कि एक दफा रुक जाओ, मुझे मौका दो और अपना गम मेरे साथ शेयर करो। शौहर को समझ नहीं आती कि उसकी कौन सी ऐसी चीज है जिससे उसकी बीवी नाराज होती है, उसे गुस्सा आता है, या उसके ज़हन में ये भी आता है कि इतनी देर तक ज़ाहरी तौर पर इतना गम क्यों करना चाहिए। यानी वो अपनी बीवी के मुतालिक ऐसा सोचता है। वो अपने शौहर को रिलैक्स, इत्मीनान के साथ देखकर नाराज होती है। वो समझती है कि उसका शौहर संग दिल है, सख्त दिल है। वो सख्त गुस्से का इजहार करती है। उसका शौहर आराम से सब कुछ सुन लेता है, लेकिन उनके माबैन कम्युनिकेशन गैप जो है, डिस्टेंस जो है, फासला जो है, वो बरकरार रहता है। वो एक दूसरे के करीब नहीं आ पाते हैं। बीवी जो है वो घर से भागने के लिए दरवाज़ा खोलती है, जबकि शौहर उसे आवाज़ें देता है। रिवायती ड्रामे की तरह ये एक ड्रामाई नज्म है। मुकालमे की सूरत में सीन जो है, यानी ड्रामे का सीन, तसलसल के साथ जारी रहता है। इसमें 2 एक्टर हैं स्टेज पर। मुकालमे के लहजे, जो अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं और जो जुमले इस्तेमाल हुए हैं, इन पर तवज्जो दें तो मालूम होता है
کہ ہوम بیریل سے شاعری کی ایک نئی قسم شروع ہوتی ہے، نیو پوئٹک جانرا۔ اس نظم میں روزمرہ کی عام زبان استعمال کی گئی ہے، تاہم کردار بڑے جاندار ہیں۔ ہوم بیریل فراسٹ کی دکھی نظموں میں سے ایک ہے۔ اس میں 2 ٹریجڈیز ہیں۔ نمبر 1 بچے کی موت جو نظم سے پہلے واقع ہوئی، اور نمبر 2 ہے میرج بریک ڈاؤن، شادی کی ناکامی جو ہے، جس کی نظم میں پیشن گوئی کی گئی ہے۔ ہوم بیریل غم اور دکھ کی ترجمانی کرتی ہے، لیکن اس سے بڑھ کر یہ نظم کمیونیکیشن گیپ اور میرج بریک ڈاؤن سے متعلق بھی ہے۔ شوہر اور بیوی کا غم ایک جیسا نہیں ہے، دونوں ہی غم زدہ ہیں، دونوں ہی دکھی ہیں، لیکن ان کا غم ایک جیسا نہیں۔ بیوی کا غم اس میں اس قدر جذب ہو چکا ہے کہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ بھی اس میں کمی نہیں آتی ہے، اس کا دکھ، اس کا کرب، اس کا غم کم نہیں ہوتا ہے۔ شدت غم سے وہ اس قدر نڈھال ہے کہ خدا کی مرضی سمجھ کر بھی وہ اپنے اس دکھ کو، اس کرب کو، غم کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں۔ She has had some loss she can't accept from God۔ بیوی کہتی ہے کہ اکثر لوگ اپنے پیاروں کی قبروں پر جانے کا بہانہ کرتے ہیں، یعنی وہ پریٹینڈ کرتے ہیں کہ وہ غم زدہ ہیں، لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے، جبکہ حقیقت میں ان کے ذہن معمولات زندگی، لوگوں اور جن چیزوں کی انہیں سمجھ آ رہی ہوتی ہے ان کی طرف لوٹنے کا سوچ رہے ہوتے ہیں۔ یعنی عزیز کو دفنا دیا، قبر کے اندر اتار دیا، اور اس کے بعد ان کا غم جو ہے وہ کم ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اس لیے وہ کیا کہتی ہے بیوی جو ہے، میکنگ دا بیسٹ آف دیئر وے بیک ٹو لائف اینڈ لیونگ پیپل اینڈ تھنگس دے انڈرسٹینڈ۔ بہرحال وہ اس غم کو قبول نہیں کرے گی۔ لوگ ایسا کرتے ہیں، لیکن بیوی کہتی ہے کہ وہ ایسا نہیں کرے گی، وہ قبر سے واپس نہیں ہٹے گی، وہ لوگوں کے درمیان نہیں آئے گی، کیونکہ ایسا کرنا موت کو قبول کرنا ہے۔ بیوی سمجھتی ہے کہ دنیا بہت بری ہے، the world is evil۔ بیوی کے برعکس شوہر نے موت کو قبول کر لیا ہے۔ وقت گزر گیا ہے، ہو سکتا ہے کہ اب وہ کہے کہ دنیا کا دستور یہی ہے، یعنی بیوی یہ سوچ رہی ہے that is the way of the world۔ شوہر بھی غمگین تھا، تاہم اس کے غم کی ظاہری علامات بیوی کے غم سے مختلف تھیں۔ وہ اپنے بچے کی قبر کھودنے میں لگا رہا، یعنی شوہر جو ہے قبر کھودنے کا عمل بیوی کے مطابق باپ کو ان لوگوں کے ساتھ ملا دیتا ہے جو سمجھتے ہیں کہ دنیا کا دستور یہی ہے۔ دنیا سمجھتی ہے کہ جس طرح کسان موسم کے دھارے میں بہہ جاتا ہے، موسم کے مطابق فصل کاشت کرتا ہے، اسی طرح سے زندگی کا وقت ہے اور موت کا بھی وقت ہے۔ تو انسان بیوی کے مطابق بہت سارے لوگ جو ہیں وقت کے دھارے میں بہہ جاتے ہیں، وقت کے ساتھ سمجھوتا کر لیتے ہیں۔ اسی طرح سے زندگی کا وقت ہے اور موت کا بھی وقت ہے۔ باپ نے تدفین کا کام کسی اور کے سپرد نہیں کیا، بلکہ اس نے خود قبر کھودی اور بچے کو قبر میں اتار دیا۔ انسان سوچ سکتا ہے کہ غم کی کسی بھی صورت میں جب کوئی سوگوار دنیا کو برا کہنے پر تلا رہتا ہے، یہ اچھا نہیں ہے۔ انسان یہ بھی سوچ سکتا ہے کہ جب کوئی سوگوار اپنے غم کا کسی سے ذکر نہیں کرتا، وہ اپنا اور دوسروں کا بھی نقصان کرتا ہے۔ نظم کا مقصد سوگ منانے کے درست طریقے کا تعین کرنا نہیں ہے، یعنی نظم اس بات کو ڈٹرمن نہیں کرتی ہے کہ سوگ جو ہے وہ کیسے منانا چاہیے، بلکہ اس نظم کا مقصد یہ ہے کہ میاں بیوی کی آپس میں ہمدردی اور بات چیت کی ناکامی ظاہر کرنا ہے۔ یعنی ہوم بیریل جو ہے یہ اس مقصد کے ساتھ لکھی گئی ہے کہ میاں بیوی کی آپس میں ہمدردی جو وہ ایک دوسرے کے ساتھ کر سکتے ہیں، اور ان کی آپس کی بات چیت جو ہے، ان کے مابین کمیونیکیشن جو ہے، اس کی ناکامی جو ہے نظم ان باتوں کو ظاہر کرتی ہے۔ ہر کوئی کسی کا غم نہیں سمجھ پاتا، اور نہ ہی کسی کو غم میں دیکھ کر اسے برداشت کر پاتا ہے، اور ہر کوئی دوسرے کو قبول کرنے کی خاطر جس طریقے سے وہ سوگ منا رہا ہوتا ہے اسے تبدیل کرنے میں ناکام رہتا ہے۔
गौरतलब बात यह है कि बीवी अपने शोहर के तरीकाकार को कितना गलत समझती है। बीवी के लिए शोहर का अपने बच्चे को दफन करने का अमल कितनी बड़ी बेहिसी है, जबकि शोहर के लिए ये कितना तकलीफदेह होगा। मालूम नहीं कि उसने अपने बच्चे को कैसे दफन किया होगा, उसने कितनी मुश्किल से कब्र खोदी होगी। कब्र खोदने से उसने अपने आप को समझाया होगा कि भाई ये निज़ाम फितरत है, ये निज़ाम कुदरत है। कब्र खोदना उसके लिए अपने आप को सजा देने के मुतरादिफ हो सकता है। उसने अपनी कमर और बाजुओं को इस काम के लिए कितना मजबूर किया होगा। उसके गर्द आलूद कपड़े यानी जिन पर मट्टी जमी हुई है, बेटे की मौत का उसे जरूर एहसास दिलाते होंगे। गौरतलब है कि बीवी अपने शोहर के अल्फाज का मतलब नहीं समझ पाती है। 3 foggy mornings and 1 rainy day will rot the best birch fence a man can build. वो अपने शोहर का गम नहीं समझ पाती। अगरचे शोहर भी सोगवार है, बीवी उसे समझने और उसे कबूल करने में नाकाम रहती है। वो समझती है कि उसका शोहर बाड़ तामीर करने की बात करता है। Yet they have everything to do with the little body in the darkened parlor. उसका शोहर मौत, इंसानी कोशिशों की नाकामी, किस्मत और बदकिस्मती, किस्मत और फितरत की बेइंसाफी से मुतालिक बात करता है, और उसकी बीवी जो है वो उसको नहीं समझ पाती है। किसी हद तक शोहर भी कसूरवार है। अगर उसे मालूम होता कि अपनी बीवी से कैसे बात करनी है तो वो खामोशी इख्तियार ना करता, बल्कि अपनी बात को वजाहत के साथ बयान कर सकता था। जब उसकी बीवी उसकी बात नहीं समझ पाती, शोहर को उसे समझाना चाहिए था। वो कह सकता था कि आप मेरी बात नहीं समझी हैं। वो अपनी बीवी के इल्जामात को फिजूल समझता है, इसलिए उसे जवाब तक नहीं देता है। उसकी खामोशी हमदर्दी की कमी और आपस में खुलकर बातचीत कर सकने की नाकामी साबित करती है। मियाँ बीवी एक दूसरे के शौक को नहीं समझ पाते हैं। जब वो अपने शोहर के कब्र खोदने को संग दिल बयान करती है, उसका शोहर जो है वो सिर्फ ये कह पाता है, I shall love the worst love I ever loved. I am cursed, God, if I do not believe I am cursed. वो अपने शोहर के इस जवाब पर ख्याल करती है कि उसने अपने शोहर पर संग दिली का जो इल्ज़ाम आयद किया है वो दुरुस्त है। हालांकि ऐसा उसने अपनी बीवी की गलत तशरीह पर कहा था। जहां बीवी को वजाहत की ज़रूरत होती है, शोहर आयरनी से काम लेता है, तन से काम लेता है। बीवी को जिस चीज़ की ज़रूरत है वो सिर्फ और सिर्फ ये है कि उसका शोहर जिस दुख से, जिस करब से गुजर रहा है वो उसे तस्लीम करे। उसकी बीवी जो पहले ही शिद्दते गम से निढाल है, पहले ही उसकी खलासी नहीं हो रही है, और शोहर सिर्फ इतना कह पाता है, I do think though you overdo it a little. शोहर समझता है कि वो बीवी को अपना गम बांटने के लिए मजबूर कर सकता है। दोनों ही मायूस हैं। दोनों की शख्सियत एक दूसरे से बिल्कुल मुख्तलिफ है। उन्हें एक दूसरे को समझने की अशद जरूरत है। शोहर सवाल करता है, Can't a man speak of his own child he has lost? बीवी जवाब देती है, I don't know rightly whether any man can. कुछ देर बाद शोहर को एहसास होता है, A man must partly give up being a man with women folk. शोहर की खामोशी और मुनासिब बात को सादा लफ्जों में बयान करने में अपनी नाअहली को मर्दानगी समझता है, और बीवी इससे मुत्तफिक दिखाई देती है। बीवी भी उसे मर्दों की फितरत ख्याल करती है। बीवी शोहर के कब्र खोदने को गैर इंसानी समझती है। होम बैरियल में मर्दों की निस्बत खवातीन को अपने गम और गुस्से का इजहार करने की इजाजत है। होम बैरियल के अलमिये को, ट्रेजेडी को मर्दों और खवातीन में अदम मसावात के पैराए में देखा जा सकता है। औरत के अल्फाज के लगवी मानी पर मबनी जज्बात को समझने में मर्द की नाकामी सिनफी इम्तियाज की एक दकियानूसी शक्ल है। शोहर का अपनी बीवी के गम को ना समझ पाना
یہ اسے مردانگی سمجھا گیا ہے۔ اس نظم کے اندر میاں اور بیوی ایک دوسرے کو سمجھنے میں یکساں طور پر ناکام رہتے ہیں۔ کسی عورت کا قبر کھود کر اپنے دل کا بوجھ ہلکا کرنا، اس بات کا امکان کم ہی ملتا ہے، لیکن اس میں روزمرہ کے کام کاج میں مصروف رہ کر یا کام کاج سے کنارہ کشی اختیار کر کے عورت جو ہے، بیوی جو ہے، موت پر رد عمل کا امکان ظاہر کر سکتی ہے۔ اس نظم میں قاری کو، یعنی جو نظم کو پڑھتا ہے، میرج بریک ڈاؤن کا تاثر ملتا ہے، ایک گھر کا جنازہ اٹھا ہے، لیکن بنیادی طور پر یہ نظم انسانی رابطوں میں خرابی، کمیونیکیشن بریک ڈاؤن کا ذکر کرتی ہے۔ انسانی رشتوں میں کمیونیکیشن گیپ اس قسم کی خرابیوں کو جنم دیتا ہے۔ 20ویں صدی کا زیادہ تر ادب ایسی ہی حد بندیوں کا ذکر کرتا ہے۔ فروسٹ کی شاعری میں زیادہ تر تنہائی کا ذکر ملتا ہے۔ اس قسم کی تنہائی کا احساس کب ہوتا ہے؟ نمبر 1، جب انسان ہمدردی ظاہر کرنے اور ہمدردی حاصل کرنے کے لیے حدود مقرر کر لیتا ہے۔ نمبر 2، جب انسان سوچ لیتا ہے کہ کچھ چیزیں ایسی بھی ہیں جنہیں بیان نہیں کیا جا سکتا ہے۔ جو انسان اس قسم کی کربناک صورتحال کا سامنا کرتا ہے، غم کا سامنا کرتا ہے، دکھ کا سامنا کرتا ہے، کیا واقعی ہم اس کو سمجھ رہے ہوتے ہیں؟ ایسے حالات میں کسی کا ہمدرد بننا بہت بڑا چیلنج ہے۔ فروسٹ بچوں کے کھونے کے تجربہ سے گزرا تھا۔ اس کے پہلوٹے بیٹے کا نام تھا ایلیٹ۔ وہ 3 سال کی عمر میں اس جہان فانی سے کوچ کر گیا۔ اس کے بعد اس کی شیرخوار بیٹی کا انتقال ہوا۔ اس کے 2 اور بچے اوائل عمری میں بچھڑ گئے۔ ان میں سے ایک نے خودکشی کی تھی۔ 1938 میں فروسٹ کی بیوی بھی داغ مفارقت دے گئی، جبکہ فروسٹ نے 1963 میں 88 سال کی عمر میں اس جہان فانی سے کوچ کیا۔ تو فرینڈز، اس نظم کے اندر دراصل شاعر جو ہے اپنے دکھ کا بیان کرتا ہے، جس کرب سے وہ گزر رہا ہے۔ تاہم میاں اور بیوی میں فرق یہ ہے کہ دونوں ہی ایک دوسرے کو سمجھ نہیں پاتے ہیں۔ تو فرینڈز، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگے، اس کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں اور اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔